लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है नाजरीन के सवालों के जवाब देने का। नाजरीन में से एक ने हमारे किसी वीडियो के कमेंट्स में सवाल लिखा है कि हम नमाज तहज्जुद पढ़ते हैं फिर भी दिल को सुकून हासिल नहीं होता। हमने सुना है कि जो लोग तहज्जुद पढ़ते हैं उनको बड़ी बेफिक्री रहती है, दिल का सुकून हासिल होता है, लेकिन मुझे हासिल नहीं हो रहा है। ये हमारे एक नाजरीन में से इन्होंने पूछा है। मैं इंशाअल्लाह जवाब पेश करता हूं कि दिल का सुकून कैसे हासिल होता है, और तहज्जुद के बाद भी अगर दिल को सुकून हासिल ना हो तो आदमी क्या करे, क्यों बाज लोगों को तहज्जुद के बाद भी दिल का सुकून हासिल नहीं होता। इंशाअल्लाह ये सारी बातें मैं आपको पेश करूंगा। आप तवज्जो के साथ पूरा बयान सुनने की सआदतें हासिल कीजिए। इंसान के जिस्म में एक लोथड़ा है, ये अगर वो दुरुस्त है तो सारा जिस्म ठीक है, और अगर वो खराब है तो पूरा बदन नाकारा है। खबरदार सुन लो कि वो दिल है। दिल एक ऐसा लुथरा है गोश्त का कि वो अगर ठीक तो पूरा बदन ठीक, वो नहीं ठीक तो कुछ भी ठीक नहीं। इंसान के जिस्म में दिल का किरदार बहुत अजीम है। कल्ब इंसानी बदन में तमाम आज़ा का सरदार है। जिस्म के तमाम आज़ा मतलब पार्ट्स ऑफ बॉडी, इन तमाम आज़ा का दारो मदार भी दिल पर ही है। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने उम्मत को दिल के बारे में हिदायत दी। ये दिल क्या है? ये पट्ठों के मजमुआ पर मुश्तमल एक ऐसा अज़्व है जो इंसानी बदन को मुसलसल खून पहुंचाता है। ये इंसानी तन में मौजूद खून के निज़ाम गर्दिश के दरमियान वाक़ है। ये पूरा निज़ाम खून की रगों के एक जाल पर मुश्तमल है। खून दिल से पूरे इंसानी बदन के मुख्तलिफ हिस्सों से होता हुआ फिर वापस दिल की तरफ लौटता है। अल्लाह ताला ने दिल का निज़ाम ऐसा रखा है कि इसमें गौर करते हुए इंसान की अक्ल हैरान रह जाती है। तहकीक के मुताबिक दिल एक दिन में 1,00,000 मरतबा सुकड़ता और फैलता है। दिल हर मिनट में तकरीबन 5 या 6,000 क्वार्टर गीलन खून इंसानी बदन के मुख्तलिफ आज़ा तक पहुंचाता है। इंसान के जिस्म में ये वाहिद पार्ट है, उज़्व है, जिसकी हरकत पर इंसानी जिंदगी की बका है। ये उसका हजम इंसानी मुट्ठी जैसा है, इंसानी मुट्ठी जैसा ही है, जिसे इंसान आसानी से अपने हाथ में थाम सकता है। ये दिल ही है, अगर उसकी हिफाजत ना की जाए तो जाहिरी व बातिनी अमराज में मुब्तला हो सकता है। जाहिरी मर्ज तब होता है जब दिल की नाली तंग हो जाती है, जिसके सबब खून का बहाव कम हो जाता है। नतीजे के तौर पर सीने में दर्द शुरू हो जाता है और सांस मुश्किल से आने लगता है। इसके नतीजे में दिल का दौरा पड़ जाता है, जिसे अंग्रेजी में हार्ट अटैक भी कहते हैं। बहरहाल ये बहुत सारी चीजें हैं। सिर्फ अमेरिका में सालाना 1 मिलियन अफराद इस मर्ज का शिकार होते हैं। जाहिरी मर्ज का इलाज डॉक्टर और हकीम करते हैं, जिन पर इंसान हजारों रुपए पानी की तरह बहा देते हैं। दिल के बातिनी अमराज भी बहुत हैं, जिनमें अक्सर इंसान मुब्तला है, जिनका एहसास भी इंसान को कम ही होता है। जी हाँ, आइए अब आपकी बात आ रही है। ये दिल के ताल्लुक से कुछ खास बातें मैंने पेश कर दी आपको। अब दिल का सुकून जो नहीं आता है ना, वो क्यों नहीं आता है? देखिए, दिल के कुछ बातिनी अमराज हैं। बातिनी रूहानी तौर पर भी दिल मरीज होता है। एक तो जाहिरी बीमारियां होती हैं जो डॉक्टर के इलाज से ठीक होते हैं। कुछ बीमारियां ऐसी हैं जो बातिनी है। दिल बातिनी बीमारियों में भी मुब्तला होता है। उसका इलाज कैसे होगा? कौन सी बीमारी है वो? देखिए, कीना, बुग़्ज़, अदावत, दुश्मनी, हसद और तकब्बुर, ये ऐसे बीमारियां हैं जो बगैर तौबा और इस्लाह के खत्म नहीं होते। हदीस मुबारक से भी यही मुराद है। इसका इलाज बहुत जरूरी है। पूरी दुनिया अमराज में मुब्तला है। आज पूरी दुनिया सुकून और राहत की तलाश में मारी फिर रही है। आराम और सुकून कैसे हासिल होगा जबकि हमने अपने दिल को बुग़्ज़, दुश्मनी, हसद, कीना और तकब्बुर जैसे गुनाह से भर रखा है। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अपने आप को हसद से बचाओ, इसलिए कि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग खुश्क लकड़ियों को, सूखी लकड़ियों को खा जाती है। यह हसद है जो तमाम नेकियों को बर्बाद कर देता है, सारी मेहनत पर पानी फेर देता है। जैसा कि एक बुजुर्ग ने खूब कहा कि सबसे पहली चीज किब्र है, इसलिए कि शैतान तकब्बुर की वजह से बुराई और नाफरमानी में मुब्तला हुआ। दूसरी चीज आदमी का लालच है, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम ने लालच की वजह से फल खाया और जन्नत से निकाले गए।
تیسری چیز آدمی کا حسد ہے، کیونکہ دنیا میں سب سے پہلا جو قتل ہوا، پہلی جو موت ہوئی، وہ حسد کی وجہ سے ہوا۔ قابیل نے حابیل سے حسد کیا کہ اس کو وہ چیز کیوں مل رہی ہے جو مجھے نہیں مل رہی، اس نے چاہا کہ یہ اس کو نہ ملے، اسی بات نے اسے پہلے خون پر، پہلی قتل پر آمادہ کیا۔ یہ حسد بنیادی چیز ہے جو کہ بہت سارے اعمال، اخلاقی برائیوں اور انسانوں کے ساتھ تعلق میں اپنا کردار ادا کرتی ہے۔ تو ان سب سے ہمیں بچنا ہے۔ دل تو ابتدا ہی سے بالکل خالی پیالے کی طرح تھا، ہم نے خود اس میں لذات کا اضافہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی محبت کی جگہ ہی نہیں رکھی۔ دل کا سکون حاصل کرنے کے لیے ایک ملک سے دوسرے ملک سیر و تفریح کی غرض سے سفر کرتے ہیں۔ آج کا مسلمان بیہودہ فلموں اور حیا باختہ گانوں میں اپنا سکون تلاش کرتا ہے، اسی کو اپنا مقصد حیات بنایا ہوا ہے، حالانکہ اس میں سکون رکھا ہی نہیں ہے۔ سکون اور اطمینان قلب وہاں ڈھونڈنا چاہیے جہاں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار سن لو، اللہ کے ذکر سے ہی دل کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ آپ دنیا کا جائزہ لیجئے، خدا کی ذات کو یاد کرنے والے کتنے لوگ چین و آرام کی زندگی پاتے ہیں، ان کو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوتی، ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر و عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ سکون و اطمینان اللہ کے گھر اور وہاں ہوتا ہے جہاں اللہ رسول کی بات کی جاتی ہے۔ اولیاء اللہ کی صحبت میں جا کر اپنی اصلاح کروائیں تاکہ دل ان مہلک امراض سے خالی ہو جائے۔ یہی ان مہلک امراض باطنی کے ماہر ہیں جو خانقاہوں میں بیٹھے اللہ کے ذکر سے لوگوں کے دلوں کو روشن کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے منور کرے۔ تہجد بھی اللہ کا ذکر ہی ہے، تہجد بھی خدا کا ذکر ہی ہے، پھر تہجد گزار کو سکون نصیب کیوں نہیں ہوتا؟ تو جس بھی تہجد گزار کو یا جس بھی نمازی کو سکون نصیب نہیں ہوتا، وہ اپنے دل کو چیک کریں کہ کوئی دل کے جو بیماریاں میں نے بتائی ہے، ان دل کی بیماریوں میں آپ پڑے تو نہیں ہیں، حسد آپ کے دل میں تو نہیں ہے، بغض، کینہ، جلن، جلس، تکبر، یہ ساری چیزیں دل میں تو نہیں ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی آپ کے دل میں ہے تو پہلے اس سے اپنے دل کو صاف کیجئے۔ جب اس سے دل صاف ہوگا، اس کے بعد پھر آپ نیکیاں کریں گے تو آپ کی نیکیوں سے آپ کو لذت بھی حاصل ہوگی اور ساتھ ہی آپ کو سکون قلب بھی نصیب ہوگا۔ بیماری پڑی ہو، جب تک اس کا علاج نہیں کیا جائے تو وہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ اب یہ کہ آپ کہیے گا کہ میں تھوڑی کہ تکبر کرتا ہوں، میں تھوڑی حسد کرتا ہوں، تھوڑی میں بغض و کینہ رکھتا ہوں، تو یقین مانیں اکثر لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں کہ تکبر کی حقیقت کیا ہے، بغض کیا ہے، حسد کیا ہے، کینہ کیا ہے، جلس کیا ہے، یہ اس کی ڈیٹیل پتہ بھی نہیں لوگوں کو رہتی۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ہزاروں صفحات ان چیزوں کے بارے میں آپ نے قلم سے لکھے ہیں، ہزاروں صفحات، ایک نہیں۔ آپ غور کیجئے کہ اتنا لمبا کچھ لکھنے کی کیوں پڑی ہے، کیوں اس کی ضرورت پڑی؟ مطلب یہ کہ یہ تفصیلی چیزیں ہیں، تو آپ ان چیزوں کا بھی علم حاصل کریں۔ حسد، بغض، کینہ، ان کو اگر جاننا ہے تو اگر آپ کو اردو آتی ہے تو مرحبا، احیاء العلوم امام غزالی کی ہے، آپ اس کو پڑھیے، ان چیزوں سے اپنے دل کو صاف کیجئے، پھر دیکھیے کہ الحمدللہ آپ کو تہجد میں لذت حاصل ہونے لگے گی۔ مزید ایک بات عرض کر دوں کہ اگر آپ کو سکون قلب نہیں مل رہا تہجد کے ذریعے تو اس سے آپ تہجد نہ چھوڑیں، کوئی عبادت نہ چھوڑیں۔ سکون قلب اپنی ایک چیز ہے، لیکن عبادت کا ثواب یہ ہمارے لیے بہت ضروری چیز ہے۔ اگر دل کا سکون حاصل نہیں بھی ہو رہا ہے، ثواب تو ملے گا ہی نا، ثواب کہیں نہیں جا رہا ہے، تو ثواب جب کہیں نہیں جا رہا ہے تو آپ عبادت کنٹینیو کریں، آج نہ کل نہ پرسوں آپ کو انشاءاللہ عبادت کی لذت بھی اور سکون بھی ضرور حاصل ہوگا۔ اللہ کریم ہم سب کو شریعت کے تمام مسائل سیکھنے، سکھانے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔